अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज हम आपके लिए बयान लेकर आए हैं हजरत मौलाना क़ारी हनीफ मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह का। अल्लाह हजरत की मग़फ़िरत फरमाए। बयान का उन्वान है सदक़े की फ़जीलत। चलिए दोस्तों, आपको लेकर चलते हैं बयान की तरफ। गुज़िश्ता जुम्मे में सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस की तशरीह अर्ज़ की थी जिस हदीस पाक में सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 7 किस्म के आदमी अरशे अजीम के साए में, छांव में आराम से, सुकून से होंगे। उनमें से एक चीज ये भी थी, उन 7 आदमियों में से एक वो भी है कि सदका और खैरात इस तरह पे करे कि दाएं हाथ से दे तो बाएं को पता न चले। कुरान करीम ने दोनों चीजों की तरफ सराहतन वजाहत फरमाई है। इन तुब्दु सदक़ात फनिअम्माही व इन तुख़्फ़ूहा व तु'तूहा अल-फ़ुक़रा फ़हुव ख़ैरुल लकुम। फरमाया अगर तुम सदका और खैरात छुपा कर दो तो तुम्हारे लिए ज्यादा बेहतर है, और अगर अलानिया दो तो तुम्हारे लिए फिर भी बेहतर है। छुपा कर देने में मसलहत ये है कि दूसरों को पता ना चले। अल्लाह पाक उस इबादत से बेइंतहा खुश होते हैं जो सिर्फ अल्लाह को पता चले। एक हदीस में है, फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि मैदान हशर में आवाज लगेगी, कहाँ हैं वो लोग जो रातों को मुझे याद किया करते थे। ऐलान किया जाएगा, आओ नूर वाले मिंबरों पे बैठ जाओ, तुम अंधेरों में मुझे याद किया करते थे, आज नूरानी मिंबरों पे बैठ जाओ। एक और हदीस में है, फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जब आदमी छुपा करके कोई इबादत करता है, मख्फी इबादत करता है और अल्लाह ताला से उसकी कबूलियत की उम्मीद रखता है, तो खुदावंद करीम उससे बहुत राजी होते हैं। अल्लज़ीन युनफ़िक़ून अम्वालहुम बिल्लैल वन्नहार सिर्रम व अलानियतन फलहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम। दोनों चीजें साफ हैं। मेरी राह में जो खर्च करने वाले लोग हैं वो दिन में करें या रात में करें, वो ऐलानिया करें या छुपा करके करें, बहरहाल अल्लाह पाक के नबी ने इरशाद फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अल्लाह को वो बंदा ज्यादा महबूब है, वो बंदा ज्यादा पसंद है जो छुपा करके सदका करे, किसी को पता न चले। इसमें एक फायदा ये है कि आदमी रियाकारी से बच जाता है, और रियाकारी बहुत बड़ी बीमारी है। अंदाजा लगाया होगा, आदमी जब अल्लाह के नाम से कुछ देता है तो ये उम्मीद करता है कि जिसको मैंने दिया वो आगे से यूं कहे जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह, वाह जी वाह, वाह जी वाह, बहुत बड़े सखी आदमी है। नफ्स इस बात का इंतजार करता है, अल्लाह तेरे बाल बच्चों में बरकत दे, अल्लाह तेरी जान में बरकत अता फरमाए, कारखाने में बरकत दे, दुकान में बरकत दे। कान सुनने के लिए मुंतजिर होता है कि ये लफ्ज इसके मुंह से निकले जिसको मैंने खैरात दी है। हालांकि उसकी जुबान के बजाय अगर उसका दिल बोलेगा तो वो ज्यादा अल्लाह के यहां पसंदीदा है। मौलाना मोहम्मद कासिम साहब नौनौतवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि गर्मियों में किसी को ठंडा पानी पिलाओ, तुझे कहने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी कि मेरे लिए दुआ कर दो, उसकी अकड़ियां बोल उठेंगी, खुदा तेरा भला करे। उसका अंग अंग बोल उठता है। प्यासे को पानी मिलेगा, उसकी अकड़ियां दुआएं देंगी। भूखे को रोटी मिलेगी, उसकी अकड़ियां दुआएं देंगी। नंगे को कपड़ा मिलेगा, उसका दिल दुआएं देगा। परेशान हाल की जब मदद करोगे वो तुम्हारी से सामने कहे या ना कहे, बल्कि बेहतर यह है कि तू सोया हुआ हो और वो तेरे लिए सर सजदे में रखकर दुआ करे, या अल्लाह फला बंदे ने मेरे साथ सलूक किया, तू उसका भला कर।
सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह के साथ सलूक करता था याह्या बरमकी, बादशाह वक्त था। 1000 रुपया महीना दिया करता था अल्लाह वाले को खर्च के लिए। सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह तहज्जुद के वक्त सर सजदे में रखकर दुआ करते थे, इलाही याह्या बरमकी ने मेरे पेट की कफालत की, मेरी दुनिया की कफालत की, मेरी दुनिया की जरूरियात में काम आया, और परवरदिगार आलम मैं उसके लिए दुआ करता हूं तो उसकी कब्र की कफालत फरमा। सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह जैसा वली कुतब और अब्दाल जमाने का दुआ करता, इलाही मैदान हशर में वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उख़रा, जब कोई किसी की काम न आए और हालात यूं बन निकले, यौम यफ़िर्रुल मर्उ मिन अख़ीहि व उम्मिहि व अबीहि व साहिबतिहि व बनिहि, अम्मा अब्बा बीवी औलाद कोई भी किसी के काम आने के लिए तैयार नहीं। सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह सर सजदे में रखकर दुआ करते, इलाही याह्या बरमकी की क़यामत में कफालत फरमा। फरमाया अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम बिल्लैल सिर्रन वलानियतन फलहुम अज्रुहुम इंद रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। छुपा कर अल्लाह के नाम पे खर्च करो, ऐलानिया तौर पर खर्च करो। अल्लाह फरमाते हैं उसके लिए बहुत बड़ा अजर है, और उसको चाहिए कि वो अल्लाह की जात पर यकीन करे। मगर दोस्तों ये सारे का सारा मामला अपने हाथ के साथ लगा हुआ है। उलमा इकराम ने लिखा है कि मदीने का अंसारी खजूरों की तिजारत करता है, खजूर हाथ में लिए हुए चल रहा है, आधी खजूर खा चुका है, आधी बाकी है। साहिल ने सवाल कर दिया, आधी खजूर उस फकीर को दे दी। चंद दिनों की बाद मौत करीब आई, वसीयत की वारिसों को मेरा सारा गुदाम अल्लाह के नाम पे सदका कर देना, मेरे नाम पे इसाले सवाब कर देना। मरने के बाद लोगों ने यूं ही कर दिया। किसी ने ख्वाब में देखा, पूछा बता क्या गुजरी, कहने लगा यहाँ का मामला बिल्कुल निराला है, यहाँ की कारोबार बिल्कुल निराले हैं। और कहने लगा रब्बे अकबर की कसम, जितना अजर, जितना सवाब, जितनी जज़ा मुझे आधी खजूर की मिली, इतना पूरे गुदाम का नहीं मिला। वो मेरे हाथ की थी, वो मैंने अपने हाथ से दी थी, उसमें कोई रिया नहीं, उसमें कोई दिखलावा नहीं, उसमें कोई नामवरी नहीं थी। बाद में आने वाले लोगों ने मुंह मुलाजे चुकाए, ताल्लुकदारी को चुकाया, तुम हमारे यहाँ खाया करते हो, हम तुम्हारे यहाँ खाते हैं, अदला बदला किया। कहता खाम में रब्बे अकबर की कसम मुझे पूरे गुदाम में से कुछ ना मिला। फरमाया अलैसा लिल इंसानी इल्ला मा सा, नहीं मिलता आदमी को मगर उसके हाथों की करतूत। तो इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक एक फरमान को कहां तक आदमी बयान करेगा, पूरी दुनिया उसमें समा सकती है। काली कमली वाले मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक वो आदमी भी अरश के छांव में आएगा, साए में जगह मिलेगी, जिसने अल्लाह के नाम पे सदका किया, छुपा के किया, लेने वाले को भी शर्मिंदगी ना हो और इसे भी रियाकारी का मौका ना मिले और दिखलावे का मौका ना मिले। कुरान करीम में मुसलमानों अपने लिए दिए को जाया न किया करो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ओ ईमानदारों, ला तुबतिलू सदक़ातिकुम बिलमन्नि वल अज़ा,
برباد نہ کرو، خراب نہ کرو، تباہ نہ کر ڈالو، ختم نہ کر ڈالو اپنے لیے دیے کو۔ الہ العالمین ختم کیسے ہو جاتا ہے، برباد کیسے ہو جاتا ہے، ضائع کیوں کر ہو جاتا ہے؟ فرمایا بالمن والاذا، احسان جتلانا ہم نے تیری ساتھ یوں کیا تھا۔ اس کے منہ پہ احسان جتلانے سے، اسے ذلیل کرنے سے آج تو بڑا آدمی بنتا ہے۔ بے شک کل ہم تجھے زکات دیا کرتے تھے، یاد کر فلاں وقت میں نے تجھے کرتا پہنایا تھا، یاد کر فلاں وقت میں ہم نے تیرے ساتھ یوں سلوک کیا تھا۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے، خدا بند کریم فرماتے ہیں جب تو اس کو مینا مارتا ہے، اللہ فرماتے میرے بندے کا کلیجہ اکٹھا ہو جاتا ہے، اسے تکلیف ہوتی ہے، اور کسی بندے کو تکلیف دینا میرے یہاں جائز نہیں، اللہ کریم فرماتے ہیں۔ سب سے بڑی عبادت، سب سے بڑی نیکی، شیخ العرب والعجم حضرت مولانا سید حسین احمد صاحب مدنی نور اللہ مرکزہ، اللہ تعالیٰ کی کروڑہ رحمت نازل ہو اس مرد مجاہد کی قبر مبارک سے آمین کہو۔ حضرت والا کی خدمت میں 16 مہینے رہنے کا اتفاق ہوا، جوتیوں میں بیٹھا ان لوگوں کی، بڑے بڑے عالم تشریف لاتے تھے، ہندوستان کے بھی اور دوسرے ملکوں کے بھی، اور حضرت والا سے وظیفہ پوچھتے تھے کہ کچھ بتائیں ہمیں، آپ ایسا وظیفہ کریں جس سے نیک بن جائے۔ سبحان اللہ، اس وقت مجھے سمجھ نہیں آتا تھا، میرا بچپن تھا، اب قدر ہوتی ہے۔ فرمایا کرتے تھے سب سے بڑا وظیفہ یہ ہے کہ کسی کو ستاؤ مت، ہندو ہو، مسلمان ہو، مرد ہو، عورت ہو، حتیٰ کہ جانور ہو، جاندار کوئی بھی ہو، کسی کو دکھ مت دو۔ اور اگر آپ سوچیں تو یہ بہت مشکل وظیفہ ہے، یہ ورد بڑا مشکل ہے، تسبیح پھیرنی آسان ہے، نفل پڑھنے آسان ہے، لیکن اس وظیفے پہ عمل کرنا بڑا مشکل ہے کہ آدمی اپنے آپ کو بچائے کہ کسی کو ستانا نہیں، کسی کو پریشان نہیں کرنا۔ میں نے آپ سے قرض لے لیا کہ 1 مہینے میں دوں گا، آپ میرے پیچھے پھر رہے ہیں، سال گزر گیا، یہ ستانا نہیں۔ میں نعوذ باللہ کسی کی دھی بیٹی کے بارے میں غلط خیال کرتا ہوں، یہ کسی کی آبرو کو ٹکر، یہ کسی کو ستانا نہیں۔ تمام صورتیں اس میں داخل ہیں، سفر میں، حضر میں، گھر میں، کاروبار کرنے میں، ساری زندگی میں اگر آپ سوچیں تو یہ مسئلہ بڑا مشکل ہے کہ آدمی دوسرے کو تکلیف نہ دے۔ ہمارے یہاں تو سارے تکلیف دے کر کے کام بنتے ہیں، جب تک دوسرے کو تکلیف نہ دو اس وقت تک آدمی کی بڑھاس نہیں نکلتی۔ اور ہمارے ملک کے لوگوں کا مزاج بن گیا، مجبور سے کماؤ، جتنا زیادہ مجبور دیکھو اتنا زیادہ کماؤ۔ اڈوں پہ جا کے دیکھو، اسٹیشنوں پہ جا کے دیکھو، وہ لوٹ کھسوٹ ہے، وہ گند دکھتا ہے، وہ مسافر اتنا مجبور ہے کہ اللہ پاک نے ترس کھا کر سنتیں معاف کر دی، نفل معاف کر دیے، فرض نماز بھی آدھی معاف کر دی۔ اللہ میاں جانتا تھا کہ سفر بڑی تکلیف دہ چیز ہے، مسافر پر اللہ میاں نے ترس کھا کر سنتیں معاف کر دی، نفل معاف کر دیے، آدھا فرض معاف کر دیا، مگر مسلمان کہتا ہے کہ ان مسافروں کی جیب کاٹو، ان مسافروں کو ننگا کر دو، ان مسافروں سے جو کچھ بھی ہے وہ یہیں پر کھینچ لو، کسی اسٹیشن پر جا کے دیکھ لو، تمام چیک کرنے والے لوگ مر گئے، قبروں میں چلے گئے۔ زہر بھی ملا کر کے بیچ ڈالو کوئی بات نہیں، 4 دن کی پکی ہوئی روٹی بیچتے رہو کوئی بات نہیں۔ سارے افسر مر گئے، سارے ڈاکٹر مر گئے، تمام انتظامیہ والے لوگ مر گئے، اور اگر ذرا سا پتہ چل جائے کہ فلاں جگہ سے 2 دکاندار لڑ رہے ہیں،
वहां फौरन पहुंचेंगे कि उससे भी माल मिलेगा, उससे भी माल मिलेगा। माल बटोरो जितना बटोरा चाहते हो। मैं फिर कहता हूं कि हम जितना माल बटोर रहे हैं बहुत मुमकिन है कि न हमारे काम आए न हमारी औलाद के काम आए। हालात ऐसे हैं। नजर डालो दुनिया में क्या हो रहा है इस वक्त। किसी जमाने में लोग मुसाफिरों की बड़ी खिदमत किया करते थे, बल्कि मुशरिकीन मक्का करते थे। अबू जहल इतना बड़ा काफिर होने के बावजूद सत्तू पानी में घोलकर चौक में खड़ा होकर के पिलाया करता था लोगों को। उमैया बिन खलफ लोगों को पानी पिलाया करता था। आज मुसलमान से पानी तो मांग करके देखें आप, कौन किसी को पानी पिलाता है? और अब तमाम जन्नती बने फिरते हो। इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमा दिया कि 7 आदमियों को अर्श अजीम की छांव में जगह मिलेगी। उनमें से एक वो भी है जो मख्फी तौर पर सदका करे, अल्लाह की जात जाने और वो जाने, किसी को कोई पता न चल सके, बस अल्लाह तबारक व तआला के नाम पर वो जो दे दिया उसको दे करके भूल जाए। Tawheed-Sunnah.com मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ ले जा रहे हैं, गुजर रहे हैं एक इलाके से। गुजरते गुजरते एक जगह पर लोगों का मजमा लगा हुआ देखा। फरमाया क्या बात है? पता चला शाहजादा मकान बनाने के लिए, महल बनाने के लिए संग बुनियाद रख रहा है। बहुत बड़ा महल तामीर करना चाहता है। मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह ने शाहजादे को बुलवा लिया। फरमाया शाहजादे कैसा महल बनाना है? उसने बताया जी इस किस्म का नक्शा बनाया गया है। फरमाने लगी कितना खर्च होगा? शाहजादा कहने लगा उस जमाने में कि 2 लाख रियाल खर्च होंगे। मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे बहुत मुमकिन है कि इस महल के बनते बनते तेरी मौत आ जाए, बहुत मुमकिन है ये बनकर तैयार हो जाए फिर तेरी मौत आ जाए, तू इसमें रिहाइश भी न रख सके, तू इसकी चमक धमक को देखने भी न पाए। बहुत मुमकिन है कुछ दिनों रिहाइश करने के बाद अफसोस करता हुआ हजरत के हाथ मलता हुआ दुनिया से चला जाए। हजरत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे 2 लाख रुपया मुझे दे दे, मैं ऐसे महल का वादा करता हूँ जिसमें तू दाखिल होने के बाद कभी निकलेगा नहीं। हमेशा हमेशा के लिए उस महल में रहेगा और उस महल के आगे बड़े बाग बगीचे होंगे, बड़ी बड़ी नहरें होंगी, बहुत आला किस्म का बाग और बगीचा और गुलशन महल होगा। हमेशा हमेशा के लिए तेरा रहेगा, न तेरी मौत आएगी न तुझसे वो महल छूटेगा। मुसलमानों में यकीन का जमाना था। शाहजादा कहने लगा मैं बिल्कुल आपको सारा रुपया दे देता हूँ, मगर हमारे यहाँ दस्तूर है जब कोई मुआहदा हो, जब कोई लेन देन किया जाए तो जान बहन के दस्तखत होने चाहिए, लिख पढ़ होनी चाहिए। मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह ने कागज निकाला और लिख दिया मैं अल्लाह पाक जल्ले जलालहू की तरफ से वादा करता हूँ शाहजादे से कि जन्नत में एक महल मिलेगा। शाहजादे ने महल पसंद कर लिया। आजकल का होता है तो मौलवी पैसे मारने का ढंग बना रहा है। जा जा तेरे जैसे हजारों देख रखे हैं, जन्नत मिलेगी तो यूं ही मिल जाएगी। तड़प नहीं, जज्बा नहीं, मोहब्बत नहीं। शहजादे ने 2 लाख रुपया उठा करके मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह के हवाले कर दिया और वो लिखा हुआ कागज जो था वो खुद संभाल लिया और मकान बनाने का इरादा तर्क कर दिया। वो भी अल्लाह वाले थे, ये हमारे जमाने जैसे तो थे नहीं।
मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह ने उसी वक्त ऐलान कर दिया कि जितने फकीर, मोहताज, यतीम, बेवा, मसाकीन हो, आ जाओ सारे, मालिक बिन दीनार खैरात तकसीम कर रहा है। उलमा ने लिखा है सुबह से लेकर शाम तक मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह के पास रोजा इफ्तार करने के लिए एक खजूर भी बाकी न थी। तमाम का तमाम अल्लाह के राह में खर्च कर दिया, सब लोगों को दे दिया। मुरीद कहने लगा, हजरत जी शाम का रोजा किस चीज से उतारोगे? फरमाया, तूने उस वक्त न बताया, एक टका रख लेते 2 खजूरें आ जाती। अब तो खत्म है मामला। अल्लाह गनी। सैयद आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने 12 महीने का खर्च 12,000 रुपया यकदम भेजा। साल का खर्चा हमारी माँ के लिए, आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के लिए फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भेजा। जब खादमा ने गठड़ी ला के रखी, अल्लाह गनी, उम्मुल मोमिनीन फरमाने लगी, मेरे और इस दौलत के दरमियान कपड़ा लटका दे, मुझे ये दौलत देखते हुए भी शर्म आती है। आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने रो दिया, फरमाने लगी, मुझे याद है मैं शहंशाह कायनात हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए रोटी पकाया करती थी, कभी आटा छानने की नौबत न आई, फूंक मार दिया करती थी। जौ का आटा होता था, जो घास उड़ गया सूड़ गया, बाकी बीच में पकाया करती थी। और फरमाती है, जैतून के तेल का डब्बा घर में रखा था, वो खत्म हो चुका था, उसकी तलछल बाकी थी, नीचे जरा सी गाद बाकी थी, मैल कुचैल सा लगा हुआ था। आयशा सिद्दीक़ा फरमाती है, मैंने जौ की रोटी पे वो मैल कुचैल सा चुपड़ दिया। मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नोश फरमा रहे थे और फरमाने लगे, आयशा क़यामत में इस नियामत का भी सवाल किया जाएगा। फरमाती है, मुझे ये दौलत देखते हुए भी शर्म आती है। मेरे आका ने बड़ी तंगी की जिंदगी बसर फरमाई। 3-3 दिन के फाके, 4-4 दिन के अमूमन फाके जाया करते थे। बहरैन से माल गनीमत आया, सारा दिन सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोना चांदी तकसीम फरमाया। और शाम को हाल ये है, ऐसा फरमाती है, हुजूर ने मुझसे पूछा घर में कोई खाने की चीज है कि नहीं, मैंने अर्ज कर दिया अल्लाह का नाम बाकी है। ऐसा फरमाती है, सरकार मदीना ने मुझसे पूछ कर भूख की हालत में नियत बांध ली। किस तरह से जिंदगी गुजारी है मोहम्मद मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दूसरों के लिए सीमो जरो गोहर तकसीम हो रही हैं और अपना हाल ये है कि चूल्हे में आग नहीं जलती, कपड़ा पूरा नहीं है और फिर शिकायत कभी नहीं। अल्लाह मियां ने खुद पूछा, ऐ मेरे महबूब, अगर आप फरमाएं ये ओहद पहाड़ सोने का बना दूं, जहां आप जाया करेंगे ये आपके साथ साथ चला करेगा। अर्ज किया, ओ मेरे परवरदिगार, मैं फकीरी में राजी, मैं इस फकीरी में राजी हूं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ऐसा सिद्दीक़ा फरमाती हैं कि मुझे ये दौलत अच्छी नहीं लगती, इस गठड़ी को परे ले जाओ, मेरे और इसके दरमियान में कपड़ा लटका दो और खादमा से कहा जाओ मदीने की गलियों में ऐलान कर दो, आओ मोहताजो, आओ गरीबो, आज ऐसा सिद्दीक़ा खैरात बांट रही है। 12 महीने का खर्च है, साल भर का खर्चा आया है। फरमाती हैं कि असर के वक्त तक तमाम का तमाम तकसीम कर दिया है।
خادمہ کہتی ہے شام کا وقت جب آیا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس روزہ افطار کرنے کے لیے کھجور کا دانہ کوئی نہیں، روٹی نہیں، کھانے پینے کی کوئی بھی چیز موجود نہیں۔ خادمہ کہنے لگی آپ نے کچھ تھوڑے سے 2-4 آنے رکھ لیے ہوتے، اب فاقے سے بیٹھی ہو، پانی پی کر بیٹھ گئی ہو۔ رو کے فرمانے لگی تو نہیں جانتی امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی طرز عمل تھا اور یہی حضور کی وصیت اور نصیحت ہے، جو دولت کی طرف پڑے گا آخرت برباد ہو جائے گی۔ مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ نے لکھ کر کے دیا، دولت روپیہ پیسہ 2 لاکھ شہزادے سے لے لیا، سارے کا سارا دن بھر میں تقسیم کر دیا۔ تیسرے دن یا چوتھے دن، تیسرے چوتھے روز تہجد کے لیے مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ جب مصلی پہ کھڑے ہونے لگے تو پیروں میں اندھیرے میں کاغذ لگا، نبی سچا تیرا نبی سچا تیرا خدا سچا، میں نے جنت میں اپنا محل پا لیا ہے، مجھے وہ محل مل گیا جس محل کے لیے تم نے وعدہ کیا تھا۔ بات ہے ساری یقین کی۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا کہ 7 آدمیوں میں سے ایک وہ بھی عرش عظیم کے سائے میں ہوگا، چھاؤں میں ہوگا، جو صدقہ اور خیرات چھپا کے کرتا ہے اور اس نیت سے کرتا ہے کہ بس اللہ جانے اور میں جانوں۔ قرآن کریم میں اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی بہت بڑی فضیلت آئی ہے، اور ایک اور چیز خاص طور پر جو ہمیں کھٹکتی ہے اس کی بھی وضاحت فرمائی۔ فرمایا اچھا کے کرتا ہے اور اس نیت سے کرتا ہے کہ بس اللہ جانے اور میں جانوں۔ قرآن کریم میں اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی بہت بڑی فضیلت آئی ہے، اور ایک اور چیز خاص طور پر جو ہمیں کھٹکتی ہے اس کی بھی وضاحت فرمائی۔ فرمایا الشیطان یعدکم الفقر، شیطان تمہیں یہ کہتا ہے کہ اگر تم نے یوں ہی لینے دینے کا سلسلہ جاری رکھا تو کل کو تم خود تنگ ہو جاؤ گے، کلاش ہو جاؤ گے، کنگال ہو جاؤ گے، تمہارے پاس کچھ نہیں رہے گا اگر تم نے یوں ہی سلسلہ جاری رکھا۔ الشیطان یعدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء، جب بھی تم اللہ کے نام پہ صدقہ کرو گے، خیرات کرنا چاہو گے، کسی مسکین اور محتاج کو دینا چاہو گے، کسی عزیز و اقربا یتیم بیوہ کے ساتھ سلوک کرو گے، کسی ہمسایہ قریب کے ساتھ سلوک کرو گے، شیطان تمہیں فوراً کہے گا تھوڑا دے تھوڑا دے، اگر یوں ہی تو دیتا رہا تو ننگا ہو جائے گا۔ اللہ میاں فرماتے ہیں شیطان کا یہ وعدہ ہے اور میں تجھے وعدہ دیتا ہوں، واللہ یعدکم مغفرۃ منہ وفضلا، شیطان تجھے فقر کا وعدہ دیتا ہے، غریبی یاد دلاتا ہے، تو ننگا ہو جائے گا، مقابلے میں خدا وعدہ کرتا ہوں بخشش کا اور بڑھاوے کا، زیادتی کا، تو میرے نام پہ دیتا جا، میں بڑھاتا چلا جاؤں گا۔ واللہ یعدکم مغفرۃ منہ وفضلا، اللہ میاں فرماتے ہیں واللہ واسع علیم، میں بہت دینے والا ہوں، میرے خزانے میں کوئی کمی نہیں۔ اللہ فرماتے ہیں میں اب دیکھوں گا، ایک طرف تو میرا وعدہ ہے، ایک طرف شیطان کا وعدہ ہے، میں دیکھوں گا اب تو میرا کہنا مانتا ہے، یہ شیطان کا کہنا مانتا ہے۔ سارے مسائل ریا سے، دکھلاوے سے بچانے کے لیے ہیں۔ امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں لکھا ہے
Tawheed-Sunnah.com کہ ایک جگہ پر ایک درخت تھا، لوگ اس کی پوجا کرنے لگے، لوگ اس کی پوجا کرنے لگے، جیسا کہ ہمارے ملک میں بھی رواج ہے، فلاں جگہ جو جانڈ ہے بڑا برکت والا ہے، فلاں پیپل بڑا برکت والا ہے، فلاں بڑ بڑا برکت والا ہے، لوگوں میں چرچا ہو نکلتا ہے، پھر ملک بھر سے عورت مرد اس کی زیارت کے لیے ٹوٹ پڑتے ہیں۔ امام غزالی رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ ایک جگہ پر ایک درخت تھا جس کی پوجا پاٹ شروع ہو گئی اور خوب چل پڑی، وہاں ایک عابد رہتا تھا اللہ والا، اس کو جب پتا چلا تو وہ کلہاڑا لے کے چلا اس کو کاٹنے کے لیے کہ لوگ شرک کی بیماری میں پڑ گئے، تباہ ہو گئے، میں اس درخت کو ہی کاٹتا ہوں، نہ رہے بانس اور نہ بجے گی بانسری، لہذا شرک بند ہو جائے گا۔ تو راستے میں شیطان آدمی کی شکل بنا کے ملا، وہ کہنے لگا صوفی جی کہاں چلے؟ لگا درخت کو کاٹوں گا جس پر لوگ منتیں مان رہے ہیں، شرک ہو رہا ہے خدا کی ذات کے سوا۔ کہنے لگا تیرا کیا بگڑتا ہے، تجھے کیا نقصان ہے؟ انہوں نے کہا اچھا شرک ہوتا رہے، میرا نقصان کوئی نہیں، مخلوق شرک میں مبتلا ہو کر تباہ ہوتی رہے، آخرت برباد ہو جائے، دنیا برباد ہو جائے، میں بیٹھا دیکھتا رہوں۔ تو شیطان میں اور اس ولی میں کشتی ہوئی، لڑ پڑے آپس میں۔ اللہ والے نے شیطان کو اٹھایا اور زمین پہ پٹک کے مارا، اور چھاتی پہ چڑھ بیٹھا۔ شیطان کہنے لگا ذرا نیچے اتریو، ایک بات بتاؤں گا تجھے، ذرا نیچے اتر۔ اس نے کہا کیا بتا؟ تیرا کیا مطلب ہے کہ اس درخت کو کاٹوں گا شرک بند ہوگا، لوگ اللہ اللہ کریں گے؟ اس نے کہا بات سن، اگر تجھے اللہ ہی اللہ کرنی مقصود ہے اور لوگوں کا فائدہ مقصود ہے، تیرے تکیے کے نیچے 10 روپے روز ملا کریں گے، تو غریبوں کو تقسیم کریو، بھوکوں کا پیٹ بھرے گا، دعا کریں گے، کتنا فائدہ ہوگا؟ 10 روپے روز ملا کریں گے تیرے سرانے کے نیچے، مگر اس درخت کو نہ کاٹ۔ صوفی جی بیچارے آ گئے قابو۔ اس نے کہا بھی یہ کوئی کم نیکی تو نہیں، اور اس زمانے کے 10 روپے، آج کے 10 روپے نہیں جو پھونک مارنے سے اڑ جائیں، کہ 10 روپے میں تو خدا جانے کتنوں کا پیٹ بھرے گا، کتنوں کو کپڑا پہناؤں گا، کتنوں کی دوا دارو کروں گا، کتنوں کی مشکل آسان ہوگی، درخت کاٹنے سے مجھے کیا ملے گا؟ بے شک صوفی جی کی سمجھ میں آئی، کلاڑا رکھا، مسلے پہ بیٹھ گئے، رات کو سوئے، صبح کو سرانے کے نیچے سے واقعی 10 روپے ملے، کہنے لگا بہت اچھی بات، یہ تو مزے ہو گئے بھائی، اور اللہ کی راہ میں خرچ کر دیے۔ دوسرے دن بھی سرانا اٹھا کے دیکھا، صبح کو پھر 10 روپے مل گئے، سوچ لگا شیطان ہے تو سچا بھائی۔ تیسرے دن سرانا اٹھایا تو ہے ہی نہیں، دری اٹھا کے دیکھی کہ شاید دری کے نیچے جلدی میں رکھ گیا ہو، وہاں بھی نہیں، چارپائی کے نیچے جھانک رہے ہیں، مٹی کرید رہے ہیں کہ شاید ادھر ادھر گر گئے ہو، ہے ہی نہیں، وہ کہاں تھے؟ تو لگا اچھا، پھر اٹھایا کلاڑا اور پھر اس طرف کی طرف چلے، اور پھر راستے میں ملا۔ امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے، کہنے لگا کہاں چلے؟ تو اس درخت کو کاٹوں گا، لوگ شرک کرتے ہیں۔ اس نے کہا وہ بتایا تھا تجھے 10 روپے ملا کریں گے، انہوں نے کہا بے ایمان ہو گیا تھا، 2 دن تو ملے، آج تو بالکل نہیں ملا، ایک آنا بھی نہیں وہاں تو۔ اب جو شیطان میں اور اس ولی میں کشتی ہوئی، اب ولی نیچے اور شیطان اوپر، اب وہ نیچے دبا لیا اور شیطان اوپر چڑھ بیٹھا۔ کہنے لگا تو ذرا ٹھہر، یہ بات بتا، اس دن تو نیچے تھا، میں اوپر تھا، آج میں نیچے ہوں تو اوپر، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو کہنے لگا میری بیماری مجھ سے ہی پوچھتا ہے۔ اس نے کہا بتا تو صحیح۔ کہنے لگا اس دن تیرا غصہ صرف اللہ کے لیے تھا، اس دن جو تیرا غصہ تھا، ناراضگی تھی، وہ اللہ کی رضا کے لیے تھی، اور اللہ کے لیے تھی، للہ تھی، اس میں تیرا کچھ شامل نہ تھا۔ آج کے غصے میں یہ بھی تو شامل ہے نا کہ وہ 10 روپے کیوں نہیں ملے، اس لیے ملاوٹ ہو گئی غصے میں، اس لیے میں اوپر آ گیا اور جناب نیچے چلے گئے۔ علماء نے لکھا ہے
کہ اگر غصے میں ملاوٹ ہو جانے سے شیطان کے نیچے آدمی آ جاتا ہے، عبادت میں جب شیطان کا ہماری ریاکاری اور دکھلاوے کو دخل ہوگا تو پھر شیطان کے نیچے کیوں نہ آئیں گے؟ اس لیے فرمایا کہ ریاکاری سے بچنا ہے، دکھلاوے سے بچنا ہے۔ کئی لوگ نماز پڑھتے ہیں، جب لوگوں میں نماز پڑھیں گے وہ لمبا سجدہ، لمبا رکوع، بڑی لمبی اتحیات، بڑی لمبی قرات، اور جب اکیلا پڑھے تو چل میں آیا، ٹھک ٹھک ختم کی، وہ گئے ادھر گئے، دیر ہی نہیں لگتی۔ بات اماموں کا یہ حال ہے، جماعت کراویں گے تو بڑی لمبی چوڑی نماز، اور بعد میں 2 سنتیں اگر پڑھنی ہے نا تو مقتدی سارے کھڑے ہیں، مولوی صاحب پڑھ کے چلے بھی گئے۔ یہ تمام چیزیں دکھلاوے میں شامل ہے یہ، اور اللہ پاک دکھاوے کو، ریاکاری کو قطعاً پسند نہیں کرتا۔ وہ زکوٰۃ ہو، وہ نماز ہو، وہ حج ہو، وہ عبادت ہو، وہ خیرات ہو، کوئی چیز بھی ہو، اللہ پاک کہتا ہے جو کرنا میرے لیے کر، اس میں کسی قسم کا دکھلاوا نہ کر۔ اور لوگوں کو کیا دکھاتا ہے؟ لوگ تو تجھے آگے بے ایمان کہتے ہیں، کیا دکھانا ہے لوگوں کو؟ اس لیے قرآن کریم میں بار بار فرمایا واللہ یعدکم مغفرۃ منہ وفضلا واللہ واسع علیم یؤتی الحکمۃ من یشاء۔ اور لوگوں، میں خدا وعدہ کرتا ہوں جو میرے نام پر تم خرچ کرو گے، میں مالک تو میں ہی ہوں، بیماری پہ خرچ کرا دوں گا، مقدمے پہ خرچ کرا دوں گا، پریشانیوں میں خرچ کرا دوں گا، فضولیات میں خرچ کرا دوں گا، سینما تھیٹر تماشوں پہ خرچ کرا دوں گا۔ اور اگر تم صرف لوجہ اللہ کرو گے، فرمایا واللہ یعدکم مغفرۃ منہ وفضلا۔ سب سے پہلے تو میری طرف سے بخشش کا وعدہ ہے۔ کتنی بڑی بات ہے کہ خود مالک یہ فرمائے کہ جب تو آئے گا میں تیرے لیے جنت تیار لیے کھڑا ہوں گا۔ بڑی اچھی بات کہی، کہتا کہ ان سے تھوڑی سی لگاوٹ حشر میں کام آ گئی، ان سے تھوڑی سی لگاوٹ حشر میں کام آ گئی۔ مغفرت ہے جستجو میں میرے گھبرائی ہوئی، بخشش تلاش کرتی ہے، کیا مزے کی بات ہے۔ امام الانبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آواز دیں، خود اللہ پاک کی طرف سے اعلان ہو، آئے وہ لوگ، کہاں گئے وہ لوگ جو اپنی ضروریات میں سے نکال کر، اپنے خرچے میں سے نکال کر میرے نام پر دیا کرتے تھے، جن کا یہ خیال تھا کہ ہم اس کا بدلہ اللہ سے حاصل کریں گے۔ فَلَهُمْ أَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ۔ اتنا کرنے والے لوگ تھے، کیا بتاؤں کہ گزشتہ زمانے کے لوگوں نے کس کس طریقے سے کمائی کر کے اپنی آخرت کو بنایا۔ آج ہم آخرت کا تو نام بھی نہیں لیتے، میرے تیرے دماغ میں یہ بات ہی نہیں کہ ہم اس دنیا کو چھوڑ بھی جائیں گے، قبر کی زندگی بھی آئے گی، حشر بھی آنا ہے، قیامت بھی آنی ہے، پلسرات بھی آنی ہے، ہم لوگوں کے دماغ میں تو یہ بات ہے ہی نہیں۔ حالانکہ میں اور آپ اس نبی کے امتی ہیں، اس سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں۔ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، میں اپنے ابا کی حضور میں حاضر ہوئی اور میں نے جا کر کے اپنے ابا کے ہاتھ میں آدھی روٹی کا ٹکڑا رکھ دیا۔ مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہاں سے لائی؟ میں نے عرض کیا میرے ابا 3 دن کے فاقے کے بعد ایک روٹی ملی تھی، آدھی میں نے کھا لی، آدھی آپ ابا کے لیے بچا لائی ہوں۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، فرمایا لخت جگر اور نور نظر، آج تیرے ابا نے 4 دن کے بعد روٹی کا ٹکڑا دیکھا ہے۔ اس تنگی سے
इस उसरत से, इस परेशानी से जिंदगी गुजारी और आमदन गुजारी। ये नहीं कि हुजूर मजबूर थे, अल्लाह ने बार बार पूछा है, कहो तो दौलत के अंबार लगा दो। आज हम पूछो इनसे जो अहले बैत की मोहब्बत का दावा करते हैं, किस कदर दौड़े दौड़े फिरते हैं दौलत के पीछे। नमाज माफ है, रोजे माफ है, अल्लाह के कुरान को नहीं मानते, नबी के फरमान को नहीं मानते। आओ मैं तुम्हें बतलाऊं कि अहले बैत की मोहब्बत हम करते हैं या तुम करते हो। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, लख्ते जिगर के दरवाजे पे, फातिमतुज़ ज़हरा के मकान पर दरवाजे पे खड़े होकर फरमाया, बेटी मैं घर में आऊं, दाखिल हो सकता हूं? अंदर से आवाज आई, पहले तशरीफ लाने से पहले अपनी चादर अंदर फेंक दो, अपनी चादर अंदर फेंक दो। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चादर फेंकी, अंदर तशरीफ लाए, फरमाया बेटी क्या हुआ? रो के अर्ज करने लगी, अब्बा इतना कपड़ा नहीं है बदन को छुपा, इतना कपड़ा मेरे पास मौजूद नहीं कि पूरा बदन छुपा सकूं। शर्म के मारे आपकी चादर मांग ली कि अब्बा के सामने नंगी कैसे आ। यह है मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी का उसवा हसना, और यह है उसकी जिंदगी जिसका नाम लेकर आज बदमाशी फैलाई जा रही है, जिसका नाम लेकर आज दौलत समेटी जा रही है। अगर नबी की बेटी से मोहब्बत करते हो तो आओ, फिर क्यों मारे मारे फिरते हो? क्यों तुमने रात दिन चक्करबाजी बना रखी है? सूद नहीं छोड़ते। नबी की बेटी के पास बदन छुपाने के लिए कपड़ा नहीं, और तू सूअर खा रहा है, सूद खा रहा है। मुसलमान कहलाते हो अपने आप को सूद खा खा के। अर्ज कर रहा था कि हम अपने आप को बदलेंगे कब? कौन सा वक्त होगा कि हम अपने आप को आखिरत के लिए तैयार करेंगे? फरमाया बल आखिरत खैरुल लिमन इत्तका वला तुज़लमून फतीला। और मेरे बंदो आखिरत तो परहेजगारों के लिए है। दिल की परहेजगारी इख्तियार करो, दिमाग के अंदर परहेजगारी पैदा करो, अपने हाथ के अंदर तकवा इख्तियार करो, अपनी आंख में तकवा पैदा करो, अपने रात दिन के निजाम में अल्लाह का खौफ पैदा करो। रात को सोचो, दिन को सोचो, आखिर बन क्या रहा है? हमारे यहां गौर फिक्र का मादा ही खत्म हो गया। सहाबियात ने, सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमाइन ने किस किस तरह पर अपनी जिंदगी पूरी फरमाई। बादशाह होकर, हाँ बादशाह होकर 6 सहाबी सैयदा हफ्सा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास गए हैं, जो उम्मुल मोमिनीन में से हैं। आखिरुज़्ज़मा पैगंबर हजरत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घरवाली है, हम सब मुसलमानों की मां है सैयदा हफ्सा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। और जाके कहने लगे कि हमें तो डर लगता है, हमें तो शर्म आती है, आप अपने अब्बा यानी हजरत उमर से कहें कि ये पेवंद वाले कपड़े पहनने छोड़ दें। अब तो फतूहात बहुत हो गई, अब तो इतनी तंगी नहीं रही, दूसरे मुल्कों के वफद आते हैं, हमें शर्म आती है, जरा कहो ना कुछ खर्च ज्यादा कर लिया करें। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब अपनी बेटी के यहां तशरीफ लाए तो कहा, अब्बा जान कुछ जिंदगी बदलो, कुछ रंग ढंग बदलो। अब तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करम है, फतूहात हो रही हैं। तमाम मुसलमान चाहते हैं कि आप अपनी हालत को बदल लें। फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रोने लगे, फरमाया अफसास उन आदमियों के अगर तू नाम बता दे वो आने वाले कौन कौन से दुर्रे मार मार कर उनके चेहरे बिगाड़ दूंगा। ए हफ्सा तू खुद बता, इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब आखिरी वक्त आया, आपकी वफात हुई, आपकी मौत आई, कैसे कपड़े थे? हफ्सा ने रो दिया। और सैयदा हफ्सा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है, मेरी आंखों ने देखा इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी लिबास में कई पेवंद लगे थे।
फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाने लगे, हफ्सा अब रोती हो, मैं भी इसी हाल में जाना चाहता हूँ ताकि मुझे अपने आका की खिदमत में जाते हुए शर्म न आए। हफ्सा कहती है कि चमड़े का पेबंद भी 1-2 लगा हुआ था, कम से कम 12 पेबंद थे जिन कपड़ों में फारूक आजम का इंतकाल होगा। कमा करके ले गए यही लोग और फरमाया, मुसलमानों से बाकायदा कहा कि तुम मेरी तजहीज़ और तकफीन पर कोई खर्च न करना। ऐसे भी तो लोग थे। एक बुजुर्ग हैं, बहुत बड़े मुहद्दिस हैं, इमाम बुखारी रहिमहुल्लाह के भी उस्ताद हैं। हदीस शरीफ लिखते थे, फाउंटेन पेन उस जमाने में थे नहीं, कलम थी, कलम तराशते थे, छीलते थे, वो छिलका एक पीपे में इकट्ठा करते थे। जब आखिरी वक्त आया तो फरमाया, मेरे गुस्ल का पानी इस छिलके से गर्म करना जिससे मैंने कुरान लिखा, हदीस शरीफ लिखी। पूछा क्यों? रो दिया। फरमाया, निजात का बहाना बनाना चाहता हूं, इस छिलके से मेरे गुस्ल का पानी गर्म कर लेना जिससे मेरा आखिरी गुस्ल दोगे, ताकि मैं ये अर्ज कर सकूं कि ऐसे छिलके का पानी के गुस्ल करके आया हूं जिससे तेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मैं हदीस लिखा करता था। क्या क्या बहाने लोगों ने बनाए हैं अपनी निजात के। उलमा ने लिखा है कि एक आदमी ने सुना था कि अल्लाह पाक सफेद दाढ़ी से शर्म फरमाते हैं, मरने लगा, आखिरी वक्त आया, काली दाढ़ी थी, रो के कहने लगा, मेरी दाढ़ी सफेद कर दो ताकि मेरा भी काम बन जाए। उलमा ने लिखा है, मरने के बाद किसी ने ख्वाब में देखा, पूछा बता क्या गुजरी, कहने लगा मेरा हीला ही कबूल हो गया। अल्लाह ने फरमाया, गो तूने हीला किया मगर मुझसे डर के किया था, इसलिए जा मैंने तुझे माफ कर दिया। तो ऐसे हीले बनाओ, ऐसे हालात पैदा करो, ऐसी जिंदगी पैदा करो जिससे आखिरत का काम आसान हो सके। अल्लाह पाक मुझे और आपको आखिरत का फिक्र पैदा करने की तौफीक अता फरमाए, हम सब की कब्र हशर को अच्छे से अच्छा फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।